मैं इससे क्या पूछूं, मैं इससे क्या उगलवाऊं कि कैसे इसको नोचा गया, कैसे इसकी इज़्ज़त को तार तार किया गया। ये लोग जब इधर उधर से थक जाते हैं तो ये मजबूर होकर फिर हम लोगों को आवाज़ देते हैं कि आए हमारी आवाज़ बने। तब उसने बाजू से खींच के चारपाई पे और अब कपड़े भी। ये देखिए, ये बच्ची कितनी डरी हुई है, कितनी सहमी हुई है, उसे बात तक नहीं हो रही, वो क्या बताए। अस्सलाम वालेकुम, मुसाफ डिजिटल के साथ मैं हूं ज़ुबैर अमान। नाज़रीन, ये लाहौर का इलाका दुबई टाउन है, जहां पर एक नन्ही मासूम कली को बेदर्दी के साथ मसला गया। बच्ची मेरे साथ मौजूद है, इसकी उम्र तकरीबन कोई 13-14 साल है। दो दरिंदों ने इसे ज़्यादती का निशाना बनाया। मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं कैसे इस मासूम बच्ची से सवाल करूं, मैं इससे क्या पूछूं, मैं इससे क्या उगलवाऊं कि कैसे इसको नोचा गया, कैसे इसकी इज़्ज़त को तार तार किया गया। ये लोग जब इधर उधर से थक जाते हैं तो ये मजबूर होकर फिर हम लोगों को आवाज़ देते हैं कि आए हमारी आवाज़ बने। तो हम इस वक्त इस बच्ची के घर में मौजूद हैं। इस बच्ची का नाम मुक़द्दस है। कौन लोग थे, किन लोगों ने इसे ज़्यादती का निशाना बनाया, इसी से बात करते हैं। बेटा, क्या वाक़या पेश आया आपके साथ? कमरे से बाहर निकली थी वॉशरूम के लिए, आगे बरामदा है। वॉशरूम से जब वापस आए तब उसने बाजू से खींच के चारपाई पे और कपड़े भी। ये देखिए, ये बच्ची कितनी डरी हुई है, कितनी सहमी हुई है, उसे बात तक नहीं हो रही, वो क्या बताए आपको। मुझे ये क्या बताए, मेरे किस सवाल का ये जवाब दे। एक बंदा था, दो बंदे थे? ज्यादती एक ने की थी। अच्छा, क्या नाम था उसका? इफ्तिखार नाम था उसका। जी। अच्छा, उसने बाजू से पकड़ा आपको चारपाई के ऊपर, उसने ज़ोर से फेंक दिया। जी। ये बेटा कहाँ पे वाक़या पेश आया, आप कहाँ पे थी? घर में। अपने घर में थी आप? नहीं, अपनी बहन के घर में आए, मेहमान आए। अपनी बहन के घर में आप गई हुई थी? जी। अच्छा, तो ये जो दोनों हैं, ये एक इफ्तिखार है और जो दूसरा आप बता रही थे कि कोई बाबा है, ये लोग कौन है? इन्हें हम जानते नहीं हैं। आप लोग नहीं जानते? जी। तो ये फिर उनके घर में कैसे रहते हैं या क्या क्या करते हैं वहाँ पे? ये मेरी बहन और भाभी ने दोनों ने किराए पे लिया हुआ था, बहनों ने। अच्छा। इनकी जो बहन है उसने इन बंदों से घर किराए पर लिया हुआ था और उनका आना जाना था। तो ये बच्ची उस घर में मेहमान बन के गई हुई थी। रात को ये रफ़ा हाजत के लिए उठी तो वो दरिंदे इसी ताग में बैठे थे। उन्होंने इस बच्ची को अकेले जब देखा तो उन्होंने इसके साथ मुबैना तौर पर इसे ज़्यादती का निशाना बनाया। तो आपने उस वक्त शोर नहीं मचाया? उन्होंने डराया इतना वक्त, कहते थे जान से मार देंगे। अच्छा, उन्होंने धमकियाँ दी आपको? जी। और मेरा छोटा भाई भी उठा था साथ में, उसको बाबे ने धमकियाँ दी। अच्छा। कह रहे थे मेरे से बांध दूंगा तुम्हें। उसे दबका के सुला दिया दो। तो फिर आपने अगले दिन अपनी वालदा को बताया? जी, सुबह होते वो जो काम पे गए साहब, तब अपनी मैंने वालदा को बताया। उन दोनों अफराद ने इस बच्ची को और इसका एक और छोटा भाई था जान से मारने की धमकियां दी। तो ये बेचारी बच्ची है छोटी, ये डर गई, ये सहम गई। तो ये बच्ची के वालिद भी इधर ही खड़े हैं। मैं इनसे सिर्फ इतना जानना चाहूँगा कि इन्होंने किस थाने में FIR करवाई है और अब तक पुलिस ने क्या कार्रवाई की है। सर, बड़ा अफसोसनाक वाक़या है, हम इस आपके दुख में, इस तकलीफ़ में बराबर के शरीक हैं। कौन सा थाना मुतलका लगता है आपको? जी, सदर का थाना है वो, शुमाली कैंट थाना, शुमाली कैंट। FIR वगैरह आपने दर्ज करवा दी है? जी, FIR मैंने दर्ज करवा दी है। मेडिकल भी हो गया, बच्ची का DNA भी हो गया। लेकिन जो तफ्तीशी टीम है सर, मैडम सदफ़ हैं वहाँ हमारी तफ्तीशी और जेंडर सेल थाना धर्मपुरा की इंचार्ज भी हैं। वो तफ्तीश करने वाले लोग हमसे तामुन नहीं कर रहे, क्योंकि मैं बहुत गरीब आदमी हूँ, मैं 1 रुपया भी नहीं किसी को दे सकता हूँ। तो उनका जो एक एहलकार मेरे साथ आया एक दफ़ा 164 के लड़की के बयान कराने के लिए, तो उसने मुझे कहा कि आप 200 रुपया नैब कोर्ट को दे दें। मेरे पास रिकॉर्डिंग मौजूद है उसकी। फ़ोन पे मुझे कहा बाहर से खड़े होके भी आप 200 रुपया नैब कोर्ट को दे दें। मेरी जेब में 20 रुपये थे सिर्फ उस वक़्त। हम पैदल चल कर घर गए, पैदल चल कर आए थे, तो मैं कहाँ से दे देता पैसे।
میرے گھر کی یہ کنڈیشن ہے، بھی میں ایک آدمی کمانے والا ہوں، میں گارڈ کی نوکری کرتا ہوں، 1600-1700 روپے تنخواہ لیتا ہوں، رینٹ بھی دیتے ہیں، سارا کچھ کرتے ہیں. تو میں اب 1 ماہ سے میں اس مقدمے کے چکر میں ہوں. میں گھر کے کھانے کے لیے نوکری کروں یا میں مقدمہ لڑوں، میں کس کے پاس جاؤں، میں کہاں سے انصاف لوں؟ سر یہ جو اعلیٰ افسران ہیں یہ تو کھلی کچہریاں بھی لگاتے ہیں، آپ وہاں پر نہیں گئے ان کے پاس کوئی اپلیکیشن لے کے؟ سر ہمیں کون جانے دیتا ہے اپلیکیشن لے کر کھلی کچہریوں میں؟ افسران بالا تک کون پہنچنے دیتا ہے؟ یہ سب باتیں ہیں، یہ سب جو ہے نا ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور کھانے کے اور ہیں. ٹھیک ہے، کوئی ہمیں غریب آدمی کو افسران بالا تک کوئی نہیں جانے دیتا، پیچھے ہی روک لیتے ہیں. ملزمان پکڑے نہیں گئے؟ وہ فرار ہیں؟ ایک ملزم پکڑا گیا تھا، بابا اکرم ولد محمد نواز، سکنہ بہادر پورہ قصور کا رہنے والا ہے وہ، اور وہ پکڑا گیا تھا. پھر اس کی ضمانت ہو گئی ہے، پتہ نہیں کیسے ہوئی ہے. تو ہمیں تو بلایا بھی نہیں کسی عدالت نے بھی، آ جائیں آپ کے کیس کی ضمانت کوئی لگی ہوئی ہے یا نہیں لگی، کسی عدالت نے نہیں بلایا ہمیں. تو اس کی ضمانت بھی ہوگی ہے. دوسرا جو ہے، جو مین ملزم ہے ہمارا افتخار، اس کی جو ہے عبوری ضمانت ہے، 13 تاریخ تک تھی. اچھا سر، ابھی آپ اعلیٰ حکام سے کیا مطالبہ کرتے ہیں؟ میں جی اعلیٰ حکام سے مطالبہ تو میں نے کیا کرنا ہے، میں مطالبے کے قابل نہیں ہوں اس وقت. میں بہت ہی غریب ہوں اور نادار ہوں اس وقت. مطالبہ وہ کرتے ہیں جن کی بائک پر کوئی چیز ہوتی ہے. میں صرف عرض ہی کر سکتا ہوں، خان صاحب سے عرض کروں گا، بزدار صاحب سے عرض کروں گا کہ خدا کے لیے مجھے انصاف دلوائیں. مجھے صرف انصاف چاہیے، اور خدا کے لیے کوئی میرا ایسا بندوبست کریں، کوئی میرا مقدمہ میں لڑ سکوں اور میرے گھر کا خرچ بھی چلتا رہے. میں اب گھر کے خرچ چلانے کے لیے میں ڈیوٹی کرتا ہوں دن کی، اور جب کوئی پیشی ہوتی ہے تو میں وہاں نہیں پہنچ سکتا. اگر میں چھٹی کر کے جاؤں گا تو مجھے فیکٹری والے نکال دیں گے، تو بھوکے مریں گے ہم، تو کہاں سے کھائیں گے؟ تو میری یہی گزارش ہے اعلیٰ حکام سے بھی، اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے بھی، اور وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب سے بھی یہی گزارش ہے کہ خدا را میرا خیال کریں. میں آپ کی پارٹی کا ایک ادنا سا کارکن بھی ہوں. میں ٹاؤن کمیٹی تھانہ منڈی سعادت گنج ایریے کا نائب صدر ہوں، پی ٹی آئی کا. تحصیل منچن آباد منڈی سعادت گنج کا میں نائب صدر ہوں پی ٹی آئی کا. تو خدا را کچھ میرے حال پہ رحم کریں. میں آپ کا پارٹی ورکر بھی ہوں، چھوٹا صحیح، غریب صحیح، مگر آپ کا ورکر تو ہوں خان صاحب. یہ ہم جیسے ورکروں نے خان صاحب آپ کو آگے کیا ہے. خدا کے لیے ہمارے ساتھ ایسے ایسے ظلم ہو رہے ہیں، آپ خیال کریں خان صاحب. ہمارے محترم وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب، آپ نے تو ہم سے وعدہ کیا تھا کہ آپ ریاست مدینہ بنائیں گے. ہمارے وزیر اعلیٰ پنجاب جناب عثمان بزدار صاحب، یہ آپ کے لوگ ہیں، یہ تو آپ کی پارٹی کا بندہ جو اپنے منہ سے اقرار کر رہا ہے. یہ آپ سے کچھ بھی نہیں چاہتے، صرف انصاف چاہیے. ان کی اس معصوم بچی کو، ان کو، یہ سیکیورٹی گارڈ ہیں، آپ کی پولیس کو دینے کے لیے ان کے پاس پیسے نہیں ہیں. انہیں صرف آپ سے انصاف چاہیے. اپنی خواتین کا، اپنی بچیوں کا آپ لوگ خود خیال رکھیے گا. ملتے ہیں کسی اور ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.